नाते पाक पढ़ने से पहले एक मरतबा दरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद इन्नका हमीदुम मजीद। दिल ये कह रहा है बार बार मुस्तफा, दिल ये कह रहा है बार बार मुस्तफा, दिल ये कह रहा है बार बार मुस्तफा। सारे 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 अंबिया के ताजदार मुस्तफा, ताजदार मुस्तफा, ताजदार मुस्तफा। के दाई हलीमा, दाई हलीमा, दाई हलीमा, दाई हलीमा, के दाई हलीमा तेरे घर जब प्यारे नबी जी आए हैं, के दाई हलीमा तेरे घर जब प्यारे नबी जी आए हैं, के दाई हलीमा तेरे घर जब प्यारे नबी जी आए हैं, दाई हलीमा तेरे घर जब प्यारे नबी जी आए हैं। खैरो बरकत होने लगी है, लुत्फ करम के साए हैं। खैरो बरकत होने लगी है, लुत्फ करम के साए हैं। ऐसी लाए ऐसी लाए ऐसी लाए साथ में बहार मुस्तफा। सारे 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 अंबिया के ताजदार मुस्तफा, ताजदार मुस्तफा, ताजदार मुस्तफा। के हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब पे करम के साए हैं, के हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब पे करम के साए हैं, के हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब पे करम के साए हैं। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब पे करम के साए हैं। पढ़िए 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 मेरे नबी जी कुरान लेकर आए हैं। पढ़िए पढ़िए मेरे नबी जी कुरान लेकर आए हैं। ऐसी लाए ऐसी लाए ऐसी लाए साथ में बौछार मुस्तफा। सारे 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 अंबिया के ताजदार मुस्तफा, ताजदार मुस्तफा, ताजदार मुस्तफा। के इसरा की शब प्यारे नबी जी अर्श मुअल्ला जाते हैं, के इसरा की शब प्यारे नबी जी अर्श मुअल्ला जाते हैं। इसरा की शब प्यारे नबी जी अर्श मुअल्ला जाते हैं। इसरा की शब प्यारे नबी जी अर्श मुअल्ला जाते हैं। हूर मलाइक मेरे नबी की शान में नग़मे गाते हैं। हूर मलाइक
میرے نبی کی شان میں نغمے گاتے ہیں، رحمت کی وہ رحمت کی وہ رحمت کی وہ لائے ہیں بوچھار مصطفیٰ، سارے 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 انبیاء کے تاجدار مصطفیٰ، تاجدار مصطفیٰ، تاجدار مصطفیٰ، کہ خلد پیمبر اللہ اللہ، چھوٹے بڑے سب مائل تھے، کہ خلد پیمبر اللہ اللہ، چھوٹے بڑے سب مائل تھے، کہ خلد پیمبر اللہ اللہ، چھوٹے بڑے سب مائل تھے، خلد پیمبر اللہ اللہ، چھوٹے بڑے سب مائل تھے، اپنے تو اپنے تھے لیکن دشمن بھی تو قائل تھے، اپنے تو اپنے تھے لیکن دشمن بھی تو قائل تھے، اللہ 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 اللہ، کتنے تھے دلدار مصطفیٰ، سارے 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 انبیاء کے تاجدار مصطفیٰ، تاجدار مصطفیٰ، تاجدار مصطفیٰ، کہ غربت کی زنجیر پڑی ہے، کیسے مدینے جاؤں میں، کہ غربت کی زنجیر پڑی ہے، کیسے مدینے جاؤں میں، غربت کی زنجیر پڑی ہے، کیسے مدینے جاؤں میں، روتا ہے دل اپنا شاہد، کیسے اسے بہلاؤں میں، روتا ہے دل اپنا شاہد، کیسے اسے بہلاؤں میں، خواب ہی میں خواب ہی میں خواب میں خواب ہے خواب ہی میں ہو جائے دیدار مصطفیٰ، سارے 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 انبیاء کے تاجدار مصطفیٰ، تاجدار مصطفیٰ، تاجدار مصطفیٰ۔ السلام علیکم۔ ماشاءاللہ موصوف نے بہت ہی اچھا نعت پڑھا، اللہ تعالیٰ ان کو اور زیادہ سے زیادہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے بعد دوسرا نعت پڑھنے کے لیے میں دعوت اسٹیج دیتا ہوں، جس سے میری مراد محمد مقصود الاسلام ہے، وہ آئے اور ہم لوگوں کو اپنے نعت سے مستفیض فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بولو مدینہ مدینہ مدینہ، بولو مدینہ مدینہ مدینہ، بولو مدینہ مدینہ مدینہ، بولو مدینہ مدینہ مدینہ، نہ تعلیم کا تصور نہ خیال طور سینہ، نہ تعلیم کا تصور
বলো মদিনা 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 বলো মদিনা মদিনা মদিনা। আসসালামু আলাইকুম। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लाह ताला